Welcome to Magic Fairy Tales. रात अपनी सियाह चादर फैलाए हुए थी। हवा में एक अनजानी सी वहशत घुली हुई थी। शहर की गलियां खामोश थीं, मगर उस खामोशी में भी दिलों की धड़कनें चीख रही थीं। ये वो सल्तनत थी जहां सूरज हर सुबह एक दुल्हन के लिए नहीं, एक जनाजे के लिए तुलू होता था। कहा जाता है कि उस शहर का बादशाह शहरयार हर रोज नई शादी करता था। शाही महल चरागा से जगमगा उठता, ढोल की थाप गूंजती और सफेद लिबास में सजी एक नई दुल्हन ख्वाबों के सहारे महल में दाखिल होती। मगर जैसे ही रात ढलती, ख्वाब खून में डूब जाते। हर सुबह महल के दरवाजे खुलते और खामोशी से एक जनाजा निकलता। कोई सवाल न करता, कोई आवाज न उठाता। माएँ अपनी बेटियों को सीने से लगाकर रोते और बेटियां सहमे हुए चेहरों के साथ अपनी किस्मत का इंतजार करती। लोग सरगोशियों में कहते थे, ये कैसा जुल्म है? क्या ऐसे होते हैं बादशाह? ऐसे तो पूरा किंगडम खत्म हो जाएगा एक दिन। आज इसकी बेटी, कल उसकी बेटी। ये शादी नहीं, सीधा मौत का बुलावा होता है। और यूं एक एक करके शहर की बेटियां खत्म होती जा रही थीं और बादशाह का दिल पत्थर से भी ज्यादा सख्त होता जा रहा था। ये कहानी है जुल्म की, खामोशी की और एक ऐसी लड़की की जो उस अंधेरे में रोशनी बनकर उतरी। मुझे नफरत है रंगों से। पूरे शहर की लड़कियां सफेद कफन में लपेटी। मेरा वादा है, मैं पूरा महल रंगों से भर दूंगी। ऐसी कोशिश भी मत करना, जान ले लूंगा तुम्हारी। जान ही तो देने आई हूँ। इसी खौफजदा शहर में बादशाह का सबसे वफादार वजीर रहता था। एक ऐसा शख्स जिसके हाथ सल्तनत के फैसलों से वाकिफ थे, मगर दिल अपनी बेटियों के लिए कांपता था। उसके घर में 2 चिराग जलते थे, बड़ी बेटी आर्मीन और छोटी नाज़नीन। आर्मीन जो किताबों में जीती थी, लफ्जों की ताकत जानती थी और कहानियों में जिंदगी के राज तलाश करती थी। नाज़नीन जो कम उम्र थी, नरम दिल और हर आहट पर चूक जाती थी। उस रात वजीर घर लौटा तो उसके कदम बोझल थे। चेहरे पर वो खौफ था जो अल्फाज में बयान नहीं होता। आर्मीन ने बाप की आंखों में झांका और फौरन समझ गई कि आज महल से कोई अच्छी खबर नहीं आई। खामोशी टूटने से पहले ही नाज़नीन बोल पड़ी, आज कोई बहुत बुरी खबर है। कल के लिए कोई लड़की बाकी नहीं, तुम दोनों में से किसी एक को चुनना होगा। वजीर ने सर झुका लिया और इसी लम्हे आर्मीन के दिल में एक फैसला जन्म ले चुका था। ऐसा फैसला जो उस जुल्म की कहानी का रुख बदलने वाला था। रात गहरी हो चुकी थी, चिराग की लो मध्यम थी, मगर आर्मीन की आंखों में एक अजीब सी रोशनी जाग उठी थी। मैंने तुम्हारी और बाबा की बात सुन ली है। आखिर क्या करना चाहती? वही करना चाहती हूँ जो कोई ना कर सका। तुम्हें पता है ना, कल शाम शादी होगी तो परसों सुबह का सूरज नहीं देख सकोगी, तुम या फिर मैं, और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं। खामोशी से जाने दो मुझे, दुआ करो बस। वजीर ने ये बातें सुने तो अगरचे वो अपनी बेटी की हिकमत का दिल से एहतराम करता था, मगर उसे ये ख्याल अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी नादानी महसूस हुआ। वो किसी सूरत अपनी महबूब बेटी को इस तरह जान के खतरे में डालने पर आमादा ना था। आखिरकार वो बादशाह के हुजूर हाजिर हुआ। हुजूर, शहर में अब कोई लड़की बाकी नहीं रही, अब क्या हुक्म है? तुम्हारी 2 बेटियां कहाँ हैं? मुझसे कुछ भी छुपाने की कोशिश मत करना, बेवफाई की सजा मौत है। यूं तवील गौर फिक्र और आर्मीन की मुसलसल मिन्नत समाजत के बाद वजीर ने दिल पर पत्थर रखकर अपनी ही बेटी को बादशाह के हुजूर दुल्हन के तौर पर पेश कर दिया। उस रात जब आर्मीन ने अपने चेहरे से नकाब उठाया तो बादशाह उसे देखकर खुश हुआ, मगर आर्मीन की आंखों में आंखों के किनारे आंसू झिलमिला रहे थे। ये आंसू क्यों? क्या सुबह होने वाले अंजाम से अभी ही खौफजदा हो गई हो? कैसा अंजाम? मैं इस सब की हकदार नहीं हूँ। नहीं जानती आप ऐसा क्यों करते हैं। तुम सब औरतें ऐसी ही होती हो, खूबसूरत भी बला की और बेवफा भी इंतहा की। मगर किसी और के किए की सजा मुझे क्यों? रोना धोना कर लो सबकी तरह, तुम भी। मैं बेकसूर हूँ, शान से जाऊंगी दुनिया से, रो धोकर नहीं। अच्छा लगा सुनकर। आखिरी ख्वाहिश बता दो। मैं रात का आखिरी पहर अपनी बहन के साथ गुजारना चाहती हूँ। मुझे कोई एतराज नहीं, वैसे भी एक दिन बाद उसे महल आना ही था, तो आज क्यों नहीं? आर्मीन को पता नहीं क्या सूझी है, मुझे भी फंसा दिया। रात गहरी थी, महल के दिए मध्यम जल रहे थे। आर्मीन ने आस्तगी से अपने सर से सफेद दुपट्टा पीछे सरका दिया।
اب اس کا چہرہ صاف نظر آ رہا تھا، پرسکون، باوقار اور خوف سے آزاد۔ بادشاہ شہریار پہلی بار اس دلہن کو غور سے دیکھ رہا تھا جو باقی سب سے مختلف تھی۔ اسی لمحے پردے کے قریب بیٹھی نازنین کی نرم آواز آئی، آرمین، مجھے آج پھر وہ والی کہانی سنا دو نا جس میں ملکہ نے بادشاہ کا دل بدل دیا تھا۔ اگر آپ اجازت دیں تو کیا میں کہانی سنا دوں؟ ہاں، میں بھی سنوں گا۔ ایک دفعہ ایک بہت طاقتور بادشاہ تھا جو اپنی دولت کے نشے میں چور تھا۔ اس کے پاس دولت، طاقت، اختیار سب کچھ تھا مگر سکون نہیں تھا۔ وہ ہر صبح کسی نہ کسی کو سزا دے کر اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرتا تھا، مگر جتنا بوجھ وہ دوسروں پر ڈالتا اتنا ہی اس کا دل اور بے سکون ہوتا جاتا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ اسے سزا دینے کے لیے کوئی نہ ملا۔ وہ غصے میں آ گیا۔ کہانی سناتے سناتے آرمین رک گئی۔ کھڑکی سے فجر کی ہلکی روشنی اندر آ چکی تھی۔ شہریار بے اختیار بول اٹھا، ارمین، تم رک کیوں گئی؟ کہانی مکمل کرو۔ کہانیاں بھی زندگی کی طرح ہوتی ہیں، اگر مہلت ملے تو ہی مکمل ہوتی ہیں۔ مگر یہ تو بتاؤ، اس بادشاہ نے کیا کیا پھر؟ سورج نکلنے میں وقت کم ہے، تیاری کرنے دو۔ اللہ اکبر۔ تمہیں مہلت دی جا رہی ہے، میں مکمل کہانی سننا چاہتا ہوں۔ آرمین روز اپنی کہانی ادھوری چھوڑ دیتی تھی۔ اسی طرح کئی دن گزر گئے۔ آہستہ آہستہ بادشاہ کو اس سے محبت ہونے لگی تھی۔ وہ دن کے وقت ایک ساتھ گھومتے، اکٹھے کھانا کھاتے، ہنسی مذاق ہوتا اور زندگی ایک بار پھر خوبصورت ہونے لگی تھی۔ آرمین نے اپنی عقل، اپنی محبت، اپنی اچھی عادت سے نہ صرف بادشاہ کے دل میں جگہ بنا لی بلکہ اپنی جان بھی بچا لی تھی۔ ایک دن اس نے پوچھا، گستاخی معاف، آپ روز دلہن کو قتل کیوں کرواتے تھے؟ آنکھیں بند کرو، میں تمہیں اپنی کہانی سناتا ہوں۔ آرمین، میں کئی سال پہلے سے زرکا سے بہت محبت کرتا تھا، دل سے، سچے دل سے۔ مجھے لگتا تھا وہ بھی مجھ سے اتنی ہی محبت کرتی ہے، لیکن یہ صرف میرا وہم تھا۔ اس وقت میں ایک شہزادہ تھا، طاقتور، صاحب اختیار۔ شاید اسی لیے وہ مجھے انکار نہ کر سکی۔ میں سمجھتا رہا کہ اس کی خاموشی رضا ہے، مگر وہ خوف تھا، محبت نہیں۔ ایک رات وہ چپکے سے اپنے خالازاد کے ساتھ اندھیرے میں سلطنت چھوڑ کر جا رہی تھی۔ نہ کوئی الوداع، نہ کوئی سچائی۔ میرے سپاہیوں نے انہیں راستے میں پکڑ لیا، اور پھر میں نے خود اپنے ہاتھوں سے زرکا کو سزا دی۔ اسی رات میں نے اپنے دل کے اندر ایک خوفناک فیصلہ کیا۔ میں نے سوچ لیا کہ اگر ایک عورت میری وفا کی نہ ہو سکی تو کوئی بھی وفادار نہیں ہو سکتی، اور میں نے قسم کھائی کہ اب ہر لڑکی کو مرنا ہوگا۔ تم نے موت کے سائے تلے مجھے محبت سکھا کر مجھے غلط ثابت کر دیا۔ دنیا کا ہر انسان صرف اپنے قول و فعل کا ذمہ دار ہے۔ میں امید کرتی ہوں اب کوئی بے گناہ سزا نہیں پائے گا۔ سن لو میری سلطنت کے لوگوں، آج میں حاکم وقت اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہوں۔ آج سے نہ کوئی نئی شادی زبردستی ہوگی، نہ کوئی دلہن قتل کی جائے گی۔ میں نے خوف اور ظلم سے حکومت کی، مگر اب عدل اور رحم کو تخت پر بٹھاتا ہوں۔ جو بیٹیاں خوف میں جی رہی تھیں آج سے وہ آزاد ہیں، جو مائیں راتوں کو روتی تھیں آج سے وہ سکون سے سوئیں گی۔ میں اعلان کرتا ہوں کہ آرمین نہ صرف میری ملکہ ہے بلکہ اس سلطنت کی عزت اور حکمت کی نشانی ہے۔ آج سے یہ سلطنت خون سے نہیں، انصاف سے پہچانی جائے گی، یہ میرا حکم ہے۔ اگر آپ کو ہماری میجک فیری ٹیلز کی کہانیاں پسند آئیں تو لازم لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔